औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम सामाईन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, दुआ है कि दौरान बयान होने वाली कमी बेशी, गलती, कोताही और जुबान की लग़ज़श को अल्लाह तबारक व तआला अपनी बेमिसाल रहमत के सबब मुआफ़ फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन गिरामी, क्योंकि ये वाक़या तारीख के मशहूर मारूफ बादशाह अज़्दुद्दौला की जिंदगी में पेश आया, तो इस लिहाज से ये मुनासिब होगा कि बादशाह अज़्दुद्दौला के तारुफ पर मुख्तसर सी नजर डाली जाए। ईरान और रूस की सरहद से मुत्सल बहेरा खज़र यानी बहेरा कैस्पियन में 4वीं सदी हिजरी यानी 10वीं सदी ईसवी में एक कौम आबाद थी। उस कौम के अफराद बुलंद कामत और ताकतवर थे। सर के लंबे और घुंघरियाले बाल उनकी इम्तियाजी खसूसियत थे। ये बड़ी बहादुर और जंगजू कौम थी। तारीख उनके मोरसे आला का नाम अबू शुजा बविया बिन फना खुसरू बताती है और उन्हीं के नाम पर यह कौम आले बविया कहलाती है। बादशाह अज़्दुद्दौला का नाम अबू शुजा फना खुसरू, वालिद का नाम हसन और लकब रुकनुद्दौला है। अबू शुजा ने 5 ज़ुल्क़ादा 324 हिजरी मुताबिक 24 सितंबर सन 936 ईस्वी को ईरान के मशहूर शहर अस्फ़हान में आंखें खोली। बादशाह अज़्दुद्दौला के दौर की नुमाया खसूसियत यह है कि उनके दौर में इल्म को आम किया गया, अलूम को तरक्की दी गई, साहबे इल्म लोगों की हौसला अफजाई की गई और यूं मुसलमानों ने इल्मी लिहाज से बड़ी तरक्की की। बादशाह अज़्दुद्दौला के तारुफ के बाद चलिए वाक़या का बाकायदा आगाज करता हूँ। बादशाह अज़्दुद्दौला के दरबार में एक तुर्की नौजवान काम करता था। उसके हमसाये में एक शरीफ घराना आबाद था। मियाँ बीवी नए नए शादी के बंधन में बंधे थे। दीवार से दीवार मिली हुई थी। इत्तफाक की बात, दीवार से एक ईंट गिर पड़ी या उस तुर्की नौजवान ने कसदन निकाल ली। बहरहाल दीवार में सुराख हो गया। उस तुर्की नौजवान ने रोजने दीवार से झांक कर देखा। उसे एक निहायत खूबसूरत औरत नजर आई। अब उसे दीदो बाजदीद का ऐसा चस्का पड़ा कि वो पहरों सुराख से उस औरत को देखता रहता। शुरू में तो औरत को पता ना चला कि कोई उसे देखता है। अलबत्ता रफ्ता रफ्ता उसे मालूम हो गया कि तुर्की नौजवान उसे चोरी छुपे देखता रहता है। औरत पाक दामन थी। उसने अपने खामद से शिकायत की कि यह तुर्की नौजवान मुझे रोजाना रोजने दीवार से झांकता रहता है। इस मकान में मेरे सिवा कोई और नहीं है, इसलिए लोगों को शक गुजरेगा कि मेरी उससे शनासाई है और मैं उससे बातें करती होंगी। समझ में नहीं आता कि उससे छुटकारे के लिए क्या करूं। खामद को जब ये मजमूम हरकत मालूम हुई तो उसे बड़ा गुस्सा आया कि उसकी इज्जत पर डाका डाला जा रहा है। उसने फौरन एक मंसूबा बनाया और अपनी बीवी से कहा, घबराने की जरूरत नहीं, ऐसा करो कि उसके नाम एक रुक्का लिखो और इसी रोजने दीवार से उसकी तरफ फेंक दो। रुक्के का मजमून ये होना चाहिए, ऐ नौजवान, फजूल खड़े होने और रोजने दीवार से मुझे चोरी छुपे तकते रहने का कोई फायदा नहीं। तुम यूं करो कि ईशा के बाद जब अंधेरा छा जाए और लोग सो जाएं, तो तुम चुपके से मेरे दरवाजे पर आ जाना, हल्की सी दस्तक देना, मैं तुम्हारे लिए खामोशी से दरवाजा खोल दूंगी। औरत ने ये मजमून लिखकर तुर्की नौजवान की तरफ उस रोजने दीवार से रुक्का फेंक दिया। तुर्की नौजवान ने फौरन रुक्का पड़ा, खुशी से झूम उठा और रात होने का बेताबी से इंतजार करने लगा। इधर खातून के शोहर ने घर के दरवाजे के पीछे गहरा गड्ढा खोदा और ईशा के वक्त तुर्की नौजवान की घात में बैठ गया। सूरज गुरूब हुआ, चारों तरफ अंधेरा छा गया। ईशा के वक्त नौजवान औरत के दरवाजे पर जा पहुंचा और एहतियात से दस्तक दी। दरवाजा धीरे से खुल गया। नौजवान ने जूं ही अंदर कदम रखा, शोहर ने जोर से लात मारी और उसे गड्ढे में गिरा दिया। फिर मियाँ बीवी ने मिलकर ऊपर से मट्टी डाल दी। चंद दिनों तक तो उस तुर्की नौजवान के बारे में किसी ने कोई बात नहीं की।
مگر جب وہ متواتر کئی دن تک نظر نہ آیا تو بادشاہ عضدالدولہ کو اس کا دھیان آیا۔ بادشاہ نے اپنے مقربین سے اس کے بارے میں استفسار کیا تو اسے بتایا گیا کہ وہ کئی دنوں سے بغیر اطلاع کے غائب ہے۔ بادشاہ عضدالدولہ کو اچانک ترکی نوجوان کے غائب ہو جانے پر بڑی تشویش ہوئی۔ وہ اس معاملے کی تفتیش کرنے لگا۔ اس نے اس کی رہائش گاہ کے قریب والی مسجد کے مؤذن کو بلا بھیجا۔ مؤذن کو سرکاری دربار سے بلاوا آیا تو یہ خبر آنے واحد میں پورے محلے میں پھیل گئی کہ مؤذن کو خلیفہ نے طلب کیا ہے۔ مؤذن حاضر خدمت ہوا۔ بظاہر عضدالدولہ مؤذن سے سختی سے پیش آیا، تاہم اس نے جیب سے 100 دینار نکالے اور کہنے لگا، یہ 100 دینار لو اور تمہیں جو حکم دوں اس کی تعمیل کرو۔ مؤذن نے عرض کیا، حکم دیجئے، فوری تعمیل ہوگی۔ عضدالدولہ نے حکم دیا کہ جب تم واپس جاؤ تو عشاء کی اذان دے کر مسجد کے اندر بیٹھ جانا۔ سب سے پہلے جو شخص آئے اور میری نسبت پوچھے کہ میں نے تمہیں کیوں طلب کیا تھا تو صبح اس کے بارے میں آ کر اطلاع دینا۔ مؤذن واپس آیا اور عضدالدولہ کے حکم کے مطابق اذان دے کر مسجد میں بیٹھ گیا۔ اذان سنتے ہی ایک آدمی مسجد میں داخل ہوا۔ یہ وہی آدمی تھا جس کی بیوی پر ترکی نوجوان بری نگاہ رکھے ہوئے تھا اور جسے اس نے اپنے دروازے کے پاس گڑھے میں دفن کر دیا تھا۔ مسجد میں داخل ہوتے ہی اس نے مؤذن سے پوچھا، میرا دل تمہاری ہی طرف لگا ہوا تھا، بتاؤ خلیفہ نے تمہیں کیوں بلوایا اور وہ تم سے کیا معلوم کرنا چاہتا تھا؟ مؤذن نے بتایا، کوئی خاص بات نہیں، عضدالدولہ نے مجھ سے اچھی ہی بات کی ہے۔ صبح ہوتے ہی مؤذن مسجد سے نکلا اور عضدالدولہ کی خدمت میں حاضر ہو کر اس آدمی کے بارے میں اطلاع دی۔ عضدالدولہ نے فوراً اس آدمی کو بلا بھیجا۔ کچھ دیر بعد وہ آدمی عضدالدولہ کے دربار میں حاضر ہو گیا۔ وہ گھبرایا ہوا تھا۔ عضدالدولہ نے اسے دیکھتے ہی پوچھا، ترکی نوجوان کا کیا قصہ ہے؟ وہ بولا، حضور آپ نے اس ترکی نوجوان کے بارے میں پوچھ ہی لیا ہے تو میں آپ کو بالکل سچ بتلاتا ہوں۔ بات دراصل یہ ہے کہ میری بیوی پردہ نشین اور پاک دامن خاتون ہے۔ یہ نوجوان ہمارا پڑوسی تھا۔ وہ مکان کی دیوار سے اسے دیکھتا رہتا تھا اور ورگلانے کی کوشش کر رہا تھا۔ دیوار کے ساتھ صرف میرا ہی گھر ہے اور اس میں صرف میری بیوی ہی رہتی ہے، اس لیے وہ اس بات سے بہت پریشان تھی کہ اگر کسی کو اس کی تاک جھانک کا حال معلوم ہو گیا تو وہ یہی سمجھے گا کہ وہ بھی اس نوجوان کی خباثت میں برابر کی شریک ہے۔ یہ میری عزت پر حملہ تھا، میں برداشت نہ کر سکا، لہذا میں نے اسے ٹھکانے لگا دیا۔ اس شخص نے مختصر طور پر ترکی نوجوان کو گڑھے میں دفن کرنے کی روداد بھی سنا دی۔ عضدالدولہ نے اس کی ساری گفتگو سننے کے بعد فرمایا، جاؤ اللہ کے سپرد، نہ لوگوں کو اس بات کی کوئی خبر ہوئی اور نہ ہم یہ راز افشا کریں گے۔ ناظرین گرامی، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک نہ صرف ہم سب کو بلکہ ہماری نئی نسلوں اور تمام آنے والی نسلوں کو تاک جھانک جیسی کبھی برائیوں سے محفوظ فرمائے اور ہم سب کو اپنی نظروں کی حفاظت کرنے والا بنائے۔ آمین ثم آمین۔